सर प्यारे, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर आप अभी मैं देख रही थी कि बच्चों को इतनी हेल्दी एक्टिविटी करवा रहे हैं, तो आप अपनी स्पोर्ट्स और गेम के बारे में मुझे भी बताएं और व्यूअर्स को। जी जी बेटा, मुझे इसी फील्ड में आए हुए तकरीबन 40 से 45 साल हो गए। पहले मेरे यहाँ बेसिकल मैं मुजफ्फरगढ़ का हूँ। मेरी 2 ब्रांचें मुजफ्फरगढ़ में हैं और 2 ब्रांचें कोटोदू में हैं। हफ्ते में वो 2 दिन मैं वहाँ जाता हूँ, बाकी यहाँ करवाता हूँ। और फर्स्ट टाइम मैं करवाता हूँ कासीपुर में, कॉमर्स कॉलेज के साथ है शामलाट प्लाट, वहाँ करवाता हूँ। ये मैं तो कहता हूँ बच्चियों के लिए, ये बेसिकल बच्चों के लिए है, सेल्फ डिफेंस के। हाँ सेल्फ डिफेंस के लिए। हमारे मुकाबले होते हैं, अब पहले तो नहीं थे, लेकिन अब जो मुकाबला, क्योंकि अब जो बच्चे पंजाब का मेडल उड़ाते हैं वो उनको डिपार्ट लेते हैं, आर्मी नेवी तमाम डिपार्ट होते हैं। तो मैं तो सब पेरेंट्स को यही कहूँगा कि आप बच्चे को इधर ले आएँ, और ये खास तौर पे इनसे दूर रहे। बिल्कुल, क्योंकि मैं तो हर बच्चे को दावा देता हूँ। मेरे पास जो बच्चे आते हैं कहते हैं कि तो सर यहाँ हमारे मेरा टाइम यहाँ 6 से 7 बजे तक होता है। अच्छा, कोई डेज फिक्स है? नहीं, यहाँ डेली होती है, यहाँ डेली होती है। क्योंकि मेरे मुख्तलिफ स्टूडेंट हैं, ब्लैक बेल्ट है मतलब है, वो ब्रांचें करवाते हैं। जब हमारा कोई प्रोग्राम हो फिर हम तमाम एक जगह बुला लेते हैं। मुझे भी जाना है क्या आपकी? अब मैं ये कर सकता हूँ कि कोई बच्चा फीस नहीं दे सकता, वो भी है, जिसके पास यूनिफॉर्म है वो यूनिफॉर्म भी मैं देता हूँ। That's great, माशाल्लाह, इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी है ना, मतलब लाइक कुछ बच्चे ऐसे होते हैं, गरीब होते हैं, अफोर्ड नहीं कर सकते। मैं कहता हूँ बेटा आप आओ, इधर आओ और ज्वाइन करो, मैं आपको वर्दी भी दूंगा और फीस भी नहीं लूँगा। अब कुछ बच्चे होते हैं मतलब कुछ 6 to 7 अभी आजकल आपका टाइम चल रहा है, तो इंशाल्लाह आई विल ज्वाइन। बल्कि मैं तो अपने बेटे बेटी दोनों के लिए रिकमेंड करूँगी और इंशाल्लाह मैं आपको ज्वाइन कर रही हूँ। तो सर इंशाल्लाह मैं मज़ीद आपसे इस सिलसिले में बात करती हूँ, और मैं पेरेंट्स को ख़ास तौर पर जो बच्चियों की माएँ हैं उनको ज़रूर रिकमेंड करूँगी कि देखिए हमारा इस्लाम भी यही सिखाता है ना, और अल-मुमिनुल क़वी खैरुम मिनल मुमिनिज़ ज़ईफ़, जो एक स्ट्रांग मोमिन है वो वीक से ज़्यादा अफजल है अल्लाह के यहाँ इन द साइट ऑफ अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम। अल्हम्दुलिल्लाह फाइनली मुझे मकामी पार्क में अपने बच्चों की जिस्मानी सरगर्मी के लिए एक ख़ूबसूरत अपॉर्चुनिटी मिली है। मैं यहाँ अपने रूटीन वर्क के लिए आई हुई थी, मेरे साथ हिबा भी थी। ऑब्वियसली वो प्रॉपर इस कराटे के यूनिफॉर्म में नहीं है, क्योंकि इस क्लास के साथ आज हमारा टाइम मैच हो सका है। मैंने अपना वर्क स्टार्ट करने से पहले हिबा से कहा कि आप जाएं, परमिशन लें और उन्हें ज्वाइन करें। अब मैं फ्री होकर यहाँ आ बैठी हूँ और आपको भी ये मनासिर दिखाती हूँ, और इसके साथ साथ आपको तरग़ीब दूँगी कि अगर आप शहर में हैं तो करीबी पार्क में ऑलरेडी क्लासेस हो रही हों उसके बारे में मालूमात लें, या कम से कम अपनी और दूसरों के बच्चों की जिस्मानी, ज़हनी, नफ्सियाती, जज्बाती, रूहानी, जिस्मानी और फिर क़ल्बी सेहत के लिए, फ़िज़िकल फ़िटनेस के लिए कोई ना कोई सरगर्मी होनी चाहिए। वो घुड़सवारी हो या इसी तरह कोई और एक्सरसाइज, मशक, तीरंदाजी, घुड़सवारी, नेज़ाबाजी, और यकीन करें कि ये सब कुरान और हदीस में बारहा हमारे लिए हुक्म है। लेकिन हम नमाज, रोज़े, ज़कात, हज या दीगर चीज़ों का तज़किरा तो सुनते हैं, लेकिन इबादत के लिए हम इसको बिल्कुल भूल जाते हैं, इसे इबादत नहीं समझते। हालांकि वल्लाह ये भी इबादत है और अल्लाह का हुक्म है, वअइद्दू लहुम मस्तताअतुम मिन कुव्वा, और तुम उनके लिए जितनी भी कर सको अपनी कुव्वत जमा करो। और इस कुव्वत में तमाम तर फ़िज़िकल एक्टिविटीज़ आती हैं, हर तरह की जिस्मानी सरगर्मी शामिल है, ख़ास तौर पर तीरंदाजी, निशानाबाजी वग़ैरह। जैसे अला इन्नल कुव्वा अर्रम्ज हदीस है कि निशानाबाजी, तीरंदाजी ये असल में कुव्वत को जमा करना है। आप अपने दुश्मन शैतान को नहीं हरा सकते जब तक आप ज़हनी तौर पर, नफ्सियाती तौर पर, जज्बाती तौर पर, जिस्मानी तौर पर स्ट्रांग नहीं होंगे। आप इवन अपनी जो बेसिक इबादत फ़राइज़ हैं उन्हें भी परफॉर्म नहीं कर सकते, ज़्यादा क़याम नहीं कर सकेंगे, फास्टिंग नहीं कर सकेंगे, हेल्थ इश्यूज़ होंगे, रोज़ा, नमाज, ज़कात, हज तमाम तर मुतासर होंगी। तो अब देखिए कि हम उनको याद रखते हैं और बुनियाद को भूल जाते हैं। तो ये बुनियाद है, और इवन इससे आप टाइम मैनेज करना सीखेंगे, और क़ुव्वत फ़ैसला, क़ुव्वत इरादा मज़बूत होती है। बसारत यानी आपकी निगाह, नज़र और इसी तरह हड्डियाँ तक, जोड़ जोड़, अंग अंग मज़बूत होता है।
ایک طرف دشمن شیطان کو ہرانے کی باتیں کی جاتی ہیں، دوسری طرف یہود و ہنود کو للکارا جاتا ہے، تیسری طرف خود ذرا اپنے آپ کو دیکھیں، ہم اپنی ذہنی جسمانی سکون کے لیے کچھ نہیں کرتے۔ یقین کیجئے کہ اگر میں یہ کہوں کہ جان ہے تو ایمان ہے، تو یقین کیجئے واقعی یہ چیز بہت اہم ہے، کیونکہ جب ہماری جسمانی قوتیں ہی ختم ہو جائیں گی تو ایمان اور عمل صالح والے اعمال ہم کیسے کر سکیں گے؟ جسٹ امیجن، کیا ہم قرآن میں انبیاء کی قوتوں کا، صلاحیتوں کا اور مضبوطی کا، ارادے کی پختگی کا اور بلند ہمتی کا ذکر نہیں پڑھتے؟ یہ سب جسمانی سرگرمی اور جسمانی مضبوطی کے ساتھ جڑے ہیں، اور اگر ناراض نہ ہوں تو سچی بات ہے ہمارے عوام و خواص یعنی کہ علماء اور امت، ان کو دیکھیں تو جو ہمارے جسم سست ہو چکے ہیں، پیٹ بڑھے ہوئے ہیں، وزن بڑھے ہوئے ہیں، اس میں بعض تو ایشوز بیماریاں وغیرہ ہوتی ہیں، لیکن زیادہ تر ان بیماریوں کی بھی اور اوورآل بھی وجہ یہی ہماری جسمانی سرگرمیوں کو چھوڑ دینا ہے۔ تو خود اور اپنے بچوں کو مقامی پارک میں یا گھر میں، جم خانے میں، کہیں بھی جو بھی آپ کو سہولت ہو، صحت مندانہ سرگرمیوں کا حصہ بنیں اور بنائیں، باقاعدہ کلاسز لیں۔ دیکھیں ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جسمانی قوت ظاہر ایک تو نبوت کی بنا پر وہابی تھی، دوسرا آپ اللہ کے احکامات کی بجا آوری میں بھی سب سے آگے تھے، پھر خواہ وہ طیب حلال چیزوں کا استعمال ہو یا اس کے علاوہ آپ کے دیگر معمولات ہوں، تو ظاہر لائف سٹائل سے یہ سب چیزیں بہتر ہوتی ہیں۔ اور ہمارے سامنے احادیث میں وہ ثابت شدہ مثالیں موجود ہیں کہ کس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خندق کے موقع پر ان چٹانوں تک کو توڑ دیا کہ جس پر صحابہ بھی ہاتھ کھڑے کر چکے تھے، پھر حجۃ الوداع کے موقع پر 100 میں سے 63 اونٹ اپنے دست مبارک سے ذبح کیے، اور یہ کوئی آسان اور عام چیز نہیں ہے۔ پھر اسی طرح ابو داؤد میں وہ قصہ جو رکانہ پہلوان کے اسلام قبول کرنے سے پہلے کا ہے، بلکہ وجہ قبول اسلام بن گیا، مکہ کا اقوی رجل، سب سے زیادہ طاقتور پہلوان، کہ جس نے ایک بار پھر دوبارہ پھر سہ بارہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کشتی کا مقابلہ کیا اور ہار گیا، بالآخر مسلمان ہو گیا۔ آج کے مسلمان میں جسمانی قوت کا بھی فقدان ہے، ہمارے ایمان میں، ہمارے ایمان کی کمزوری میں یہ چیز بہت اہم ہے۔ ہم اللہ کے دیگر انبیاء کا، دوسرے انبیاء کا جب ذکر قرآن میں پڑھتے ہیں، سورہ صاد آیت 45 میں داؤد علیہ السلام کا آتا ہے ذوی الایدی، یعنی کہ وہ قوت والے، مضبوط ہاتھوں والے تھے۔ اسی طرح طالوت بادشاہ کا ذکر آتا ہے بقرہ 247 میں وَزَادَهُ بَسْطَةً فِي الْعِلْمِ وَالْجِسْمِ۔ سورہ قصص میں موسیٰ علیہ السلام کی قوت کے مظاہرے ہمیں عام جا بجا ملتے ہیں۔ فَوَكَزَهُ مُوسَىٰ فَقَضَىٰ عَلَيْهِ، وہ مخالف کو مکہ جو مارا اس کا کام تمام کر دیا۔ پھر اسی طرح وہ امرأتین تذودان کے لیے ان کے جانوروں کو پانی پلانا ہو، کیسے فَسَقَىٰ لَهُمَا ثُمَّ تَوَلَّىٰ، آرام سے پلایا اور پیچھے جا کے بیٹھ گئے۔ پھر اسی طرح امرأتین تذودان کی گواہی، ان خیر من استأجرت القوی الامین، القوی، تو اللہ کے ہاں قوی مومن کی زیادہ فضیلت ہے۔ المؤمن القوی خیر من المؤمن الضعیف، جسمانی طور پر، ذہنی طور پر، صلاحیتوں میں، قوتوں میں جو زیادہ مضبوط ہے وہ اللہ کے ہاں زیادہ محبوب ہے، وہ ایک ضعیف مومن سے بہتر ہے، درجے میں بلند ہے۔ تو اپنی اور بچوں کی جسمانی صحت کے لیے یہ ضرور کریں۔ تو مختصراً میں نے قرآن و حدیث سے آپ کو کچھ مثالیں بیان کی ہیں، وگرنہ اگر تفصیل شروع کریں تو ٹائم ختم ہو جائے۔ میں چاہتی ہوں کہ اس ماسٹر سے بھی تھوڑی بات چیت کر لوں اور اپنے بچوں کی جوائننگ کے حوالے سے ان سے تفصیلات لے لوں۔ آئیے ٹرینر سے ملتے ہیں۔ السلام علیکم۔